अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। जी नाज़रीन, कैसी आपकी सुबह हुई है? आई थिंक काफ़ी टाइम हो गया 10 o'clock, क्योंकि डेली हम आपके साथ गुड मॉर्निंग विद वीनस का आगाज़ करते हैं आपके साथ। अच्छा, मैं थोड़ा सा भूल जाती हूँ, माजरत इसके लिए, लेकिन वीनस एंटरटेनमेंट हम सबका चैनल है और मैं चाहूँगी कि आपकी सुबह भी बहुत खूबसूरत हो, नई सुबह हो। आपके साथ सूरज बिल्कुल उसी तरह तुलू होता है। आपने देखा होगा जब गुरूब होता है तो तुलू उसी एनर्जी के साथ होता है। तो आपकी सुबह भी जो नई सुबह है, गुड मॉर्निंग विद वीनस है, वो आपकी ज़िंदगी में भी बिल्कुल इसी तरह हमारी ज़िंदगी में तुलू होता है, आपकी ज़िंदगी में भी सूरज की तरह आपकी ज़िंदगी और तुलू हो। बिल्कुल आगाज़ खूबसूरत सा, मुस्कुराते हुए चेहरे आपके मुस्कुराते होने चाहिए, एनर्जेटिक होने चाहिए। अच्छा, ज़िंदगी में हम हमेशा बहुत सारी ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात हमारे साथ होते हैं जो हम समझते हैं कि शायद हमारे लिए इतने अच्छे नहीं हैं, लेकिन वो हमारी बेहतरी के लिए होते हैं। आपने ये भी नोट किया होगा कि ये जो कुछ भी हादसात या कोइंसिडेंट आपके साथ वाक़यात होते हैं, वो हमारी ज़िंदगी में हमारी बेहतरी के लिए रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से होते हैं। एक छोटी सी स्टोरी आपसे शेयर करती हूँ हमेशा की तरह। जैसे वाक़या होता है तो हम कहते हैं वंस अपॉन अ टाइम, नहीं, अब एक हुकूमत वक्त, एक बादशाह और उसका वज़ीर की एक आदत थी। वो हर बात कहता था कि इसमें अल्लाह की बेहतरी है, ये में बेहतर है, ये बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छा हुआ। एक बादशाह का कहीं अंगूठा ज़ख्मी हो गया तो उसने कहा अल्लाह तेरा शुक्र है, ये हमारे हक़ में बेहतर है, ये आपके लिए बहुत बेहतर है। तो उसको बहुत जलाल और गुस्सा आया बादशाह को कि मुझे चोट लग गई है और ये मज़े ले रहा और कह रहा है कि ये बहुत अच्छा हुआ आपके लिए, बहुत अच्छा हुआ। वो हर बात में ये कहता था बहुत अच्छा हुआ, ये बहुत अच्छा, हमारे हक़ में बेहतर है। उसने उसे जेल में बंद करवा दिया। जाओ जी, इसको सिपाही उसको बंद कर दो। और फिर वो कुछ दिनों के बाद जंगल में एक, कहते हैं ना, वो टूर करते हैं, ट्रैवल करने निकल गया। वहाँ वो होते हैं ना, पता नहीं वो कौन से, वो जो खूंखार किस्म के पता नहीं, वो जो इंसानों को खाते हैं, उनको पता नहीं नाम मेरे जहन में आ गया, नहीं आ रहा। वो इस तरह के वो खूंखार लोग मिल गए, उन्होंने उनको पकड़ लिया। उन्होंने पकड़ा तो उनके साथ काफ़ी सारे लोगों को उन्होंने जेल में बंद कर दिया। और उसके बाद फिर वो कहते हैं ना, वो आग पे पकाते हैं वो। अब बादशाह को जब उन्होंने पकड़ा और फिर उसके बाद जितने भी वो जल्लाद टाइप के थे, उन्होंने चेक किया, उनका अंगूठा कटा था तो उन्होंने उसको साइड पर कर दिया, बोला तुम चले जाओ। वो शुक्र किया और वो भाग के आ गया। और आके उसने सबसे पहले कहा कि वज़ीर को बुलाओ, और वज़ीर से कहा कि मैं तुम्हारा दिल की गहराइयों से शुक्रिया करता हूँ कि तुम उस वक्त मुझे ये कह रहे थे कि ये तुम्हारे हक़ में बेहतर है, ये बहुत अच्छा हुआ तुम्हारे साथ। तो मुझे बताओ कि मेरे लिए तो बहुत अच्छा हुआ, अगर वो मेरा अंगूठा कटा हुआ नहीं होता तो मेरे लिए, मुझे भी वो आग पे पका देते। तो तुम्हें मैंने जेल में बंद किया, तुम्हारे लिए क्या बेहतर है? उसने कहा बादशाह सलामत, मेरे लिए तो ज़्यादा बेहतर है। अगर मैं आपके साथ उस टूर पे निकल जाता तो मैं तो बिल्कुल सही था, आप तो ज़ख्मी थे, सबसे पहले मेरी बलि चढ़ती। तो ज़िंदगी में याद रखिएगा, बहुत सारे ऐसे वाक़यात हमारे साथ होते हैं, कुछ चीज़ें हमारी अप्रोच से बहुत दूर हो जाती हैं, कुछ चीज़ें हमारे अख्तियार से बहुत बार होती हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें डिस्टर्ब करती रहती है मेंटली, और हम उसको समझते हैं कि ये शायद हमारे लिए बहुत तकलीफ़ दे मरहला है। लेकिन मैं एक बात बेहतर समझती हूँ, और वो ये कि जब हमारे ज़िंदगी में बहुत सारी तकलीफ़ें एक साथ आ जाती हैं, या हम ज़हनी तनाव और दबाव का शिकार होते हैं, हम समझते हैं कि ये शायद हमारे लिए अगेंस्ट में है, या हमारे लिए बहुत प्रॉब्लम्स हो रही हैं, यार मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, ऐसा क्या है। लेकिन आप यकीन करें, आपसे बेहतर वो ज़ात जानती है, और वो आपको बिल्कुल उसी, जैसे भट्टी में सोना पकता है, उसके बाद वो निकल के आता है तो एक खूबसूरत आकार में बदल जाता है। आपने देखा होगा कि जब हम कोई भी सोने का जेवर को जब सेट में बदलते हैं, नेकलेस में, लेकिन उस पर कई चोटें लगती हैं। तो ज़िंदगी में बहुत सारे लोगों को फेस आपको करना पड़ता है, बहुत सारे जो है ख़ानदान में बहुत सारे लोग ह्यूमर्स करते हैं, फैमिली में बहुत टोंट मारते हैं,
पिंच करते हैं, कुछ आपकी बेटियों के लिए कुछ कह देते हैं, कुछ बेटों के लिए कह देते हैं, कुछ आपके लिए, कुछ ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं, लेकिन आप इसके लिए दिल बर्दाश्त ना हो। पता नहीं वो किस बात से आपको आगाह कर रहा है, आपको कहाँ पर मजबूत कर रहा है। बहुत सारे यंगेस्ट जो हैं वो जॉब के लिए बहुत स्ट्रगल करते हैं, बहुत सारे लड़के लड़कियां, लेकिन बहुत सारी जगहों पे वो उनको रिफ्यूज़ कर दिया जाता है। लेकिन आप लेट डन ना हो, कभी भी आप अपने आप को ये ना समझें कि मैं थक गया हूँ, मैं कर नहीं सकता। और एक और बात, ज़िंदगी में एक और चीज़ अपने साथ बांध लें। सॉरी, मेरे पास कोई लिखत नहीं है, मैं अपने दिल की बात समझ लें, शेयर कर रही हूँ। ज़िंदगी में याद रखिएगा, ये हीले बहाने छोड़ दें, ये इस किस्म के वर्ड्स, यार वो कर देता तो मेरा ये काम हो जाता, अगर वो ऐसा कर देता तो मैं ऐसे हो जाती, अगर ऐसा हो जाता तो मैं ऐसा कर लेती। ये सारी बातें, अगर मेरा रंग ऐसा होता तो मैं आज ऐसा हो जाता। अगर ये सारी बातें अगर आप जहन में इस तरह के, कोई भी होता कहते हैं यार मैंने उन लोगों को भी देखा है, मैंने उन लोगों को स्टडी किया है, मैं यकीन करें मैंने उन लोगों को देखा है जिनके पाँव भी नहीं है, हाथ भी नहीं है, लेकिन वो एक सक्सेसफुल पर्सनालिटी है, लोग उनको फॉलो करते हैं। और आप यकीन करें हमारे लिए सबसे ज़्यादा वो शख्सियत जिसको अल्लाह पाक ने अपना महबूब कहा, हमारे लिए उससे बड़ी शख्सियत कोई नहीं है। जो चाहे एक इशारे से चांद के 2 टुकड़े कर सकते हैं, उनमें कितनी अल्लाह ने ताकत और पावर दी है। लेकिन आप यकीन करें उन्होंने सिर्फ हमारे लिए बिल्कुल एज अ ह्यूमैनिटी, एक इंसान की तरह, जैसे हम लोग एक इंसानियत की तरह ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, बिल्कुल जस्ट लाइक उन्होंने उसी तरह गुजार के बताई है। लेकिन हम लोग हिर्स व हवस में इतना मुब्तला हैं और लोगों को गिराने में इस कदर आगे चले गए हैं, हमें समझ में नहीं आती कि हम क्या करें। देन ब्रेक होने वाली है, सॉरी मुझे आवाज़ नहीं आई तो मुझे प्लीज़ इशारा कर दीजिएगा, ठीक है, कोई बात नहीं। तो ज़िंदगी में हमारे लिए ये तमाम डिज़ास्टर हमें स्ट्रॉन्ग करने के लिए होते हैं और अल्लाह पाक हमें वो तमाम फेजेस से गुजारता है। मैं कहती हूँ सबसे बड़ा फेज़ क्या होता है, एक माँ का बच्चा डिलीवर करना। ये ऐसी तकलीफ दे मरहला है जो अल्लाह पाक ने सिर्फ एक माँ को, एक औरत को दिया है। तो सोचे वो कितनी स्ट्रॉन्ग हो, और सिन्फ़े नाजुक उसको करार दिया है कि वो सबसे छोटे दिल की मालिक, कम अकल, ये वो सब कुछ कहते हैं। लेकिन यकीन करें पता नहीं अल्लाह पाक ने उससे इतने सारे काम, वो धोबन भी है, वो किचन शेफ़ भी है, वो घर की मुलाजमा भी है, वो चौकीदार भी है, वो बच्चों की मेड भी है, वो सास ससुर बहन भाइयों के रिलेशन को बिल्डअप करने की एक ऐसी हस्ती है जो माँ के घर भाई मामू सारे रिश्ते निभाने वाली एक ऐसी औरत। उसके अलावा मैं एक बात कहूँगी ख़त्म इस बात पर कि माँ के साथ बाप को कभी ना भूलिएगा। यहाँ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग वीनस हमारे साथ। वेलकम अगेन गुड मॉर्निंग विद वीनस के साथ एक बार फिर
میں آپ کی خدمت میں اور ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اور اوور ٹو یو ندرت. جی ندرت, طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. السلام علیکم ایوری ون. کیسے ہیں آپ تمام لوگ؟ امید کرتی ہوں خیر خیریت سے ٹھیک ٹھاک خوش باش ہوں گے. ہمیشہ خوش رہیے, آباد رہیے اپنے پیاروں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, خوبصورت سے اپنے ان رشتوں کے ساتھ کہ جن کے ساتھ آپ لوگ خوش رہنا چاہتے ہیں. اور یقیناً آج کی صبح کا بھی آغاز آپ لوگوں کا ہمارے ساتھ ہوا گڈ مارننگ ود وینس کے ساتھ. اور اب ہم اس پورشن میں داخل ہو چکے ہیں کہ جس پورشن میں ہمارے ساتھ ہماری مہمان موجود ہیں. اور کل سے جو ہمیں اچانک سے ایک وہ ہم نے اپنے اندر کی جو شاعرہ جگائی ہیں نا دونوں نے, کل میں نے بھی ایک پوئٹری جو ہے وہ شیئر کی تھی اور اس کے بعد پھر سبھی نے بھی ایک خوبصورت سا شعر ہمیں سنایا تھا. تو ہم نے سوچا کہ یار ہم اپنی جو شاعرہ ہیں ان کو تو ہم نے اپنے اندر جگا لیا ہے, تو کیوں نہ ایک پوئٹس کو ہی انوائٹ کر لیا جائے گڈ مارننگ ود وینس میں, تاکہ جو وہ لوگ جو کہ شاعری سے دلچسپی رکھتے ہیں, جن کا شاعری سے بڑا لگاؤ ہے, وہ لوگ جو ہے وہ گڈ مارننگ ود وینس کو اچھے سے انجوائے کر سکیں. جی سبھی گڈ. آج ہمارے ساتھ بڑی پیاری سی شاعرہ اور ماشاءاللہ جو ہے ان کی شاعری کا اپنا ذوق ہے, اپنی ایک پریزنٹیشن ہے, اور شاعری کا جو ایک سب سے زیادہ گہرا تعلق مجھے ایسا لگتا ہے ادب کے ساتھ بہت ہے. اس کو بڑا اچھے طریقے سے اگر یہ ایک اہتمام کے ساتھ کیا جاتا ہے تو اس کے اندر بھی بڑا پہلے کون پڑھے گا, آخر میں اس کو اینڈ کون کرے گا. تو یہ چیزیں بڑی ہیں. اور بڑے بڑے شاعر ماشاءاللہ انہوں نے شاعری ایسی ایسی پیش کی کہ جنہوں نے اپنے, میں کہتی ہوں اگر علامہ اقبال کا نام لیا جائے تو علامہ اقبال کی شاعری جو ہے وہ بچوں نے بڑی اس کو فالو کیا. اور شاعری جیسے آپ نے سنا ہوگا, خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. تو بہت سارے شعراء کرام جو ہمارے لیے ایک میں کہتی ہوں کہ ایک پیغام رساں ہیں, ہمارے لیے ایک ایسے مشعل راہ ہیں جب ان کو ہم ان کی شاعری سے بہت کچھ سیکھتے ہیں. لیکن آج ہماری شاعری بہت ڈفرینٹ, ہر طرح کی شاعری وہ کرتی ہیں. انہوں نے کہا میں بھائی کوئی خاص وہ شاعری نہیں, بس سب ہی شاعری, مطلب ہم شاعری کی جب بات کرتے ہیں نا سبھی, تو ایسا لگتا ہے کہ صرف محبت کی حد تک ہی ہے شاعری. جبکہ میں اگر جیسے ابھی سبھی نے ذکر کیا علامہ اقبال کی شاعری کا, تو اس میں آپ کو موٹیویٹ کیا جا رہا ہے, آپ کو یوتھ امپاورمنٹ پہ کام کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے. جو کام آج ہم ڈیجیٹلی کر رہے ہیں وہ کام پتہ نہیں کتنے سال پہلے علامہ اقبال اپنی شاعری کے تھرو کر چکے ہیں. جیسے انہوں نے بتایا, اسی طرح سے اگر ہم وہ اس والے شعر کی مثال دیکھیں, نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں. تو یہ موٹیویشن ہے, یہ انسپریشن ہے. ضروری نہیں ہے کہ اگر کوئی شاعری کی فیلڈ میں آ گیا یا کوئی پوئٹس بن گئی ہے یا کوئی پوئٹ بن گیا ہے تو اس کا دل ٹوٹا ہو, اس کو محبت میں دھوکہ ملا ہو. اکثر میں نے دیکھا اگر کسی شاعر کی شاعری بڑی گہری ہو جائے تھوڑی, اس میں رومانس آ جائے, بولے یار اس بیچارے کا یا بیچاری کا دل ٹوٹا ہے. یہ بڑا آج کی گیسٹ سے ذرا ہم بات کریں گے کہ دل ول ٹوٹا ہے یا ویسے ہی جو ہے وہ انہوں نے صرف جو ہے وہ لوگوں کو اویئر کرنے کے لیے اپنی شاعری کے ذریعے اپنے جذبات کا اظہار کرنے کے لیے انہوں نے اس فیلڈ میں قدم رکھا. تو آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک بڑی زبردست سی پوئٹس شہزین. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ویلکم ٹو دا شو گڈ مارننگ ود وینس میں. آپ کو ویلکم کہتے ہیں. شہزین, ہم جو بات کر رہے تھے آئی گیس یہیں سے اسٹارٹ کرتے ہیں. ہم صحیح کہہ رہے ہیں نا, ایسا ہی ہے نا, جو شاعری کر رہا ہوتا ہے اس کو لوگ یہی پرسپیکٹو سمجھ لیتے ہیں کہ شاید جو ہے اس کا کہیں دل ٹوٹا ہے, اس کو محبت میں دھوکہ مل گیا. آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ نہیں, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. ایسا کچھ نہیں ہے, ضروری نہیں ہے کہ مطلب اسی کانسیپٹ تک محدود ہو. دل ٹوٹتا ہے تو صرف محبت میں نہیں ٹوٹتا, لوگوں سے بھی ٹوٹتا ہے بھائی. کیا بات ہے, لوگ بھی تکلیف دیتے ہیں, لوگوں سے بھی ٹوٹتا ہے. کئی رشتے ہیں تکلیف دیتے ہیں, تو اس پیرائے میں بھی جو ہے وہ انسان شاعر بن جاتا ہے. اور کچھ میں تو کہتی ہوں کہ یہ جو ہے نا فنی صلاحیت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے, گاڈ گفٹڈ ہوتا ہے. گاڈ گفٹڈ وہ کہتے ہیں نا آمد ہوتی ہے. بالکل ایسا, جب تک آپ کو آمد نہیں ہوتی. کچھ ایسے بھی ہیں جو مشق کے ذریعے بنتے ہیں, لیکن یہ کہ جو جینوئن شاعر ہوتا ہے وہ پھر اللہ کی عطا کردہ صلاحیت سے محظوظ ہوتا ہے. اچھا شہزین, ایک بات جو ہے آج ہم صرف شاعری کی جیسے بات کریں, لیکن آپ یقین کریں جتنی موسیقی ہم سنتے ہیں, جتنے گانے سنتے ہیں, پہلے وہ تمام الفاظ لفظوں میں ڈل کے, شاعری میں ڈل کے, غزلوں میں ڈل کے, پھر سانگ میں ڈل کے, اور پھر ہمارے کانوں تک پہنچے. بیسیکلی وہ سارا کریڈٹ جو ہے نا جو بیہائنڈ ہے اس بیچارے کو جو بھول چکے ہوتے ہیں. آج تک میں نے یہ نہیں دیکھا کہ بولا یار یہ گانا بڑا اچھا زبردست ہے, لیکن اس شاعر کو یہ کریڈٹ جاتا ہے. یہ کبھی بھی نہیں, ایسا نہیں ہے. سنگر کو کریڈٹ جاتا ہے, سب کو معلوم ہوتا ہے یہ چلا جاتا ہے. ایسا ہی ہے, لیکن ہونا چاہیے. شہزین ایوارڈ ہوتے ہیں, کبھی نہیں بولا یہ شاعری, یہ سانگ اس نے جو لکھا ہے یہ اس کو ایوارڈ goes to this one. لیکن کہیں نہ کہیں جو ہے نا, جس طرح جو سانگ رائٹر ہے اس کے حوالے سے تو میں نہیں کہہ سکتی وہ واقعی کہیں نہ کہیں کریڈٹ سے محروم ہو جاتے ہیں کسی اینگل سے. لیکن جو نارملی ہمارے جیسے شاعر ہیں جو کتابوں کی حد تک ہیں یا مشاعروں کی حد تک ہیں, لوگوں کے
سماعتوں تک ہم اپنا کلام پہنچا دیتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اگر کسی ایک کو بھی ہمارا مصرع یاد رہ جائے تو یعنی ہم مرنے کے بعد بھی امر ہو گئے. تو پھر کچھ ہو جائے انشاءاللہ. لیکن میں یہاں پہ ایک چیز ضرور ایڈ کرنا چاہوں گی. سبھی جیسے آپ نے کہا نا, اس کا کریڈٹ ہم صرف دیں گے مرحوم نیاز احمد صاحب موسیقار کو, کہ وہ جب اسٹیج پہ کھڑے ہوتے تھے, ان کو کوئی ایوارڈ ملتا تھا کسی گانے کی کمپوزیشن کے لیے, تو وہ سب سے پہلا ذکر جو کرتے تھے وہ شاعر کا ذکر کرتے تھے کہ بھائی یہ انہوں نے لکھا ہے, انہوں نے اتنا اچھا لکھا ہے تو میں نے اس کو اتنا اچھا کمپوز کیا. نثار بزمی بڑے بڑے بالکل. چلیں جی شاہزین, قدردان تھے اس لیے. جی جی. اچھا پہلے وہ ماحولیاتی شاعری کے حوالے سے میں بات کر رہی تھی. ہم بالکل یہ چاہیں گے کہ آپ جو ہے وہ جرنل شاعری کریں, اچھے اچھے ٹاپک, سہل ممتنع ہے, ہاں ایزی ورڈنگس میں, تاکہ جو ہے وہ ہماری عام عوام بھی سمجھ سکے. اچھا پہلے 2 نعتیہ اشعار پڑھوں گی, اس کے بعد انشاءاللہ. اور مر جائیں تو رسمن ہی چلے آتے ہیں, اور مر جائیں تو رسمن ہی چلے آتے ہیں, جن کے اتوار حیاتی میں تھے کینے والے. اور مر جائیں تو رسمن ہی چلے آتے ہیں, جن کے اتوار حیاتی میں تھے کینے والے. کاش محشر میں زندگانی میں بھلے کوئی ملے یا نہ ملے, زندگانی میں بھلے کوئی ملے یا نہ ملے, کاش محشر میں ملے مجھ کو مدینے والے. سبحان اللہ. زندگانی میں بھلے کوئی ملے یا نہ ملے, کاش محشر میں ملے مجھ کو مدینے والے. میرا یاد رکھنے کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے. نہیں آپ کوئی مسئلہ تھوڑی ہے, آپ دیکھ کے سنائیں کوئی مسئلہ. اچھا. کچھ نہ کچھ تو نیا ہی ہوتا ہے, کچھ نہ کچھ تو نیا ہی ہوتا ہے, حیرتوں کی عطا ہی ہوتا ہے. واہ. دشتے امکان میں سوچ مثبت رکھ, یہ نہیں سب برا ہی ہوتا کیا ہے. بات ہے, کیا کہنے. دشتے امکان میں سوچ مثبت رکھ, یہ نہیں سب برا ہی ہوتا ہے. آنے والے پہ منحصر جائے, آنے والے پہ منحصر جائے, اپنا رستہ کھلا ہی ہوتا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. جس جگہ پر کوئی نہیں ہوتا, جس جگہ پر کوئی نہیں ہوتا, اس جگہ بھی خدا ہی ہوتا ہے. وہ تو دنیا بگاڑ دیتی ہے, وہ تو دنیا بگاڑ دیتی ہے, آدمی پارسا ہی ہوتا ہے. ارے واہ, ارے واہ, کیا کہنے. دنیا میں خطے تو پارسا ہی ہوتا ہے. وہ تو دنیا بگاڑ دیتی ہے, آدمی پارسا ہی ہوتا ہے. تو یہی سوچ کر بھلا مجھ کو, ہجر میں کچھ بھلا ہی ہوتا ہے. چاہے اخلاص کا ہی ضامن ہو, غور طلب, چاہے اخلاص کا ہی ضامن ہو, تیسرا ہی ہوتا ہے. چاہے اخلاص کا ہی ضامن ہو, تیسرا ہی ہوتا ہے. وہ جو چھپکے ہو اس پہ شک کیجئے, وہ جو چھپکے ہو اس پہ شک کیجئے, عشق تو برملا ہی ہوتا ہے. بہت شکریہ. اب برا بھی کہے کوئی مجھ کو, اب برا بھی کہے کوئی مجھ کو, مجھ سے بس اکتفا ہی ہوتا ہے. اب برا بھی کہے کوئی مجھ کو, بریک لے لی جائے, مجھ سے بس اکتفا ہی ہوتا ہے. کیا بات. اس کے بعد ہمارا کچھ بولنا بنتا نہیں ہے, اس لیے ہم بریک پہ جا رہے ہیں, اور آپ سے بہت کچھ آج سننا ہے, کچھ ہم بھی تھوڑا آپ کو جو ہے سنائیں گے, مزہ آئے گا. تو آج کا شو گڈ مارننگ ود وینس, شاعری کے نام, پوئٹری کے نام. ایک چھوٹی سی بریک ہے, بریک سے واپس آئیں گے, آپ کو دوبارہ سے جوائن کریں گے. رہیے ہمارے ساتھ, دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس.
once again welcome back. एक बार फिर से आप तमाम लोगों को वेलकम कहते हैं गुड मॉर्निंग विद वीनस में. और ब्रेक पे जब हम होते हैं ना तो यहीं की बातें चल रही होती हैं, सेट की बातें चल रही होती हैं और हम तारीफ कर रहे होते हैं कि भाई हमारे कैमरामैन जो है ना वो सुबह सुबह बड़े एक्टिव होते हैं और बहुत जो है ना वो मतलब उनको देख के ना हमें बड़ी एनर्जी मिल रही होती है. तो वो अभी हम बात करते करते जो है ना वो दोबारा से आप लोगों के सामने जो है वो लाइव आ गए. शहजीन हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने ब्रेक पे जाने से पहले बड़ी ज़बरदस्त सी पोइट्री हमें सुनाई थी. शहजीन मुझे ये बताइए कि मैंने जब आपसे ऑफिस सवाल किया कि शहजीन कब से आप पोइट्री करें तो मैंने कहा यार ये मत कहिएगा कि बचपन से, तो आपने लेकिन वही कहा कि मैं बचपन से ही मैं पोइट्री कर रही हूँ. तो ज़रा मेरी जर्नी तो ज़रा शेयर करें कि ये जो गॉड गिफ्टेड है, अता है अल्लाह पाक की, ये आपके अंदर कैसे जो है वो डेवलप हुई? कुदरतन मुझे अशार वगैरह जब छोटी थी, ज़ाहिर बात है स्कूल में हम पढ़ते ही हैं, बिल्कुल नज़में पढ़ते हैं तो या गज़लें भी पढ़ते हैं क्लास 9 में. एग्जैक्टली. तो खैर उससे पहले का किस्सा है, लेकिन ये मुझे स्टार्ट से जो है ना बड़ा शौक़ था, नज़मों में बड़ी दिलचस्पी लेती थी मैं. फिर स्टार्ट इस तरह किया कि घर वाले कहते थे हम पर नज़म लिखो. अच्छा. कोई ना कोई रिश्तेदार कहता था हम पे नज़म लिखो, तो फिर मैं उनके कैरेक्टरिस्टिक्स को उनके किरदार को ना मद्देनज़र रखते हुए उनमें जो सलाहियतें हैं, खूबियाँ हैं, उनको मद्देनज़र बुराइयां भी लिखती थी. नहीं वो नहीं, वो मुँह पे बड़े कहते सॉफ्ट दिल होते हैं, मैंने देखा है. वक्कासी भी बड़ी प्यारी करते हैं हर चीज़. ऐसा ही है. तो बस इस तरीके से स्टार्ट हुआ और उसके बाद अपनी नज़में गज़लें ये सब लिखना स्टार्ट की. सिलसिला चलता रहा. दूसरे शोरा की गज़लें वगैरह भी पढ़ती थी, नोट डाउन करती थी, डायरियों की डायरी. कौन है शायर? मेरे मैं एक नहीं कह सकती क्योंकि ये बड़ी ज़्यादती होगी. अच्छा, जो चलेगा उनके नाम ले लो, कुछ नहीं कहेंगे ना. नहीं, अहमद फराज है, फैज़ अहमद फैज़ है, अहमद फराज, परवीन शाकिर है, वो तो सबकी फेवरेट है. नौशी गिलानी भी अच्छी है, क्या भी बहुत प्यारी थी. तो सभी मुझे सबका कोई ना कोई शेर मतलब पसंद ही है, तो सबको ही पढ़ा है. लेकिन ये शादी से पहले की बात है. फिर आपको पता है शादी के बाद बहुत सारी चीज़, और अच्छा पहले अवेयरनेस भी नहीं थी कि रसायल वगैरह में शाया करवाऊँ या किसी को दिखाऊं अपना कलाम, किसी उस्ताद वगैरह को. इस तरह का कुछ था नहीं. ओज़ान वगैरह के हवाले से दिखाना होता है. ये सारी चीज़ें बहुत बाद में पता चली, मैं बताती हूँ आपको. तो बहरहाल शादी हुई तो उसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इतनी ज़्यादा थी कि 10 साल का जो है ना वो वक्फ़ा यूँ ही गुजर गया. बच्चे होते हैं ज़ाहिर है बहुत. उसके बाद थोड़ा सा माइल्ड डिप्रेशन जो है ना वो डायग्नोस हुआ था किसी वजह से. तो फिर जिस डॉक्टर को दिखा रही थी उन्होंने मुझसे कहा कि आपकी कोई हॉबी है. तो मैंने कहा हॉबी थी पर अब तो 10 साल से उसको छोड़ बैठी हूँ. तो कहने लगे कौन सी? तो मैंने कहा कि शायरी. तो कहा खुद लिखती हैं या सिर्फ पढ़ती हैं? तो मैंने कहा लिखती भी हूँ. तो बोला वेरी गुड. बोला स्टार्ट करें, आज से स्टार्ट करें, एक दिन भी डिले नहीं करना, आज से स्टार्ट करें. बस वो दिन था. और उसके बाद मैंने अपने हस्बैंड से इजाज़त ली. मैंने कहा मैं चाहती हूँ कि इसमें आगे मतलब कुछ ऐसा करूँ. मैंने इनसे कहा कि ऐसा ना हो कि मैं मर जाऊँ, मेरी डायरी में मेरे अल्फाज, मरना तो है ना. अच्छा, एक बात आपने कही कि मैंने हस्बैंड से पूछा, कभी हस्बैंड के लिए कुछ शायरी लिखी? बिल्कुल, बहुत कुछ लिखा, बहुत कुछ, बहुत सारे अशार इन्हीं से मंसूब है, बहुत कुछ लिखा. अच्छा, कभी ऐसा होता है कि किसी बात पे गुस्सा आ रहा हो हस्बैंड पे या डायरेक्ट बोल ना पा रही हूँ तो बोला चलो यार शायरी लिख? बिल्कुल ऐसा ही हो. सारी लड़ाइयाँ एक शेर की मार होती है. कोई है लड़ाई वाला शेर आपके पास अभी सुनाने? जी हाँ, जी हाँ. वो अच्छा, ऐसी शायरी में अभी ये निकाल रही है, ढूंढ के अभी निकालती है. अगर ये हस्बैंड की बात जैसे नुसरत ने की है तो अक्सर फिर वो दिल का गुबार ऐसे निकलता है कि तुमने वफा की, मैंने जफा की, तुमने ये किया, मैंने वो किया. अच्छा, जब तक शाइनी एक शेर इजाजत है मैं जब तक आप निकालें मैं कुछ अर्ज करूं. नाज़रीन, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास खुद चलकर समंदर भी आएगा. यूं थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, यूं थक के ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी आएगी, मंजिल का मजा भी आएगा. बहुत जी शहज़ीन. अच्छा, इसको सीरियस ना लीजिएगा, ना फराज ले लीजिएगा. चलो नहीं, क्योंकि शायरों को समझना है ना वो अल्लाह की पनाह भाई. वो यही समझते हैं कि उन्हें कोई नहीं समझता, सीधी बात है. तो मैंने उसी रदीफ में एक गज़ल लिखी थी और इत्तफाक से उन दिनों कुछ था हमारे मामलात इस तरह के. तो मैंने लिखा कि बगावत इख्तलाफ राय को अच्छा नहीं समझा, बगावत इख्तलाफ राय को अच्छा नहीं समझा, ज़माना भी हमारे दर्द का नक्शा नहीं समझा, और शरीयत ने जिसे तौफीक दी थी वो हमें समझे, शरीयत ने जिसे तौफीक दी थी वो हमें समझे,
قسم اللہ کی وہ بھی ہمیں ویسا نہیں سمجھا. سمجھ آیا کہ تیری یاد ہی اس کی معالج ہے, مرض کو پھر تیرے بیمار نے بیجا نہیں سمجھا. کیا بات ہے. چبوتے ہی رہے اخلاص کے بدلے ہمیں نشتر, تیری مخلوق نے یا رب ہمیں زندہ نہیں سمجھا. توقع مجھ سے رکھی آسماں سے چاند لانے کی, بزرگوں نے بھی بچپن میں مجھے بچہ نہیں سمجھا. تجھے تو جھوٹ کی نگری کا پانی راس آنا تھا, تعجب کیا جو تو نے بھی ہمیں سچا نہیں سمجھا. بہت خوبصورت. تو کیا سمجھے کہ تجھ کو تو ملے 25 سالوں میں, 25 سالوں میں. تو کیا سمجھے کہ تجھ کو تو ملے 25 سالوں میں, وہ جس نے ہم کو اتنے سال تک پالا نہیں سمجھا. بہت شکریہ. ارے کیا بات. وہ جس نے ہم کو اتنے سال تک پالا نہیں سمجھا. کیا کہنا چاہیے. جی ہیں جی ہیں. واہ واہ کیا بات ہے کیا بات ہے. کیا خوبصورت انداز میں. بھائی وہ صحیح بات ہے. آپ کے اپنے ہسبینڈ کی بات کی ہے تو اس سے بہت ریلیونٹ ہے, مجھے بتائیے گا صحیح لکھا ہے کہ نہیں لکھا. اچھا ہی لکھا. اداسیوں کا یہ موسم بدل بھی سکتا تھا. ہائے ہائے ہائے. اداسیوں کا یہ موسم بدل بھی سکتا تھا, وہ چاہتا تو میرے ساتھ چل بھی سکتا تھا. وہ شخص جسے تو نے چھوڑنے میں جلدی کی, وہ شخص جسے تو نے سوری آپ کی طرف تو نے چھوڑنے میں جلدی کی, تیرے مزاج کے سانچے میں ڈھل بھی سکتا تھا. آپ کے ہسبینڈ کا ساتھ دے رہی ہوں میں. یعنی کہ یہ تو جواب آ رہا ہے بھائی. بہت بھائی بہت عمدہ. اچھا شہزین, ایک چیز میں ایک ایسی, کیونکہ ہم تھوڑا سا انٹرٹینمنٹ لیول پہ بھی جا رہے ہیں نا, تو اگر آپ ایک جہاز میں سفر آپ کو کرنے کا موقع ملے اور آپ کے ساتھ ایک ہی سیٹ اور ہو, اور آپ نے وہ سیٹ ان تینوں میں سے کسی ایک کو دینی ہو, تو آپ کسے سلیکٹ کریں گی؟ فیض احمد فیض کو, احمد فراز کو, یا پروین شاکر کو؟ احمد فراز کو کر لوں گی کیونکہ میرے شوہر کا نام بھی فراز ہے. کیا بات ہے یار. اس کی وہ جانے اسے پاس وفا تھا کہ نہ تھا, تم فراز اپنی طرف سے تو نبھاتے جاتے. کیا کہنا بھائی. کیا بات. اچھا بھائی, تو احمد فراز کے ساتھ جو ہے وہ شہزین سفر کریں گی, اور ظاہر ہے پھر راستے میں تو جو پوئٹری کا تبادلہ ہوگا. واہ واہ واہ. کوئی ایک اسپیسیفک چیز جو آپ کو احمد فراز کی شاعری میں اچھی لگتی ہو؟ ابھی میچور قسم کی شاعری تھی, وہ بھی اسی طرح سے محبت سے منسوب نہ تھے. ہر طرح کی شاعری انہوں نے کی ہے, ہم جانتے ہیں کہ مزاحمتی شاعری ہو گئی, ماحولیاتی شاعری ہو گئی, صرف محبت تک محدود نہیں رہے. تو مجھے بیسکلی ایسے شعراء زیادہ اچھے لگتے ہیں جو زندگی کے ہر پہلو کو اجاگر کرتے ہیں اپنے اشعار میں. بہت اچھی بات ہے. اور میں کہتی ہوں کرنا بھی چاہیے, کیونکہ شاعر کی ذمہ داری ہے, وہ کچھ کنوے کر رہا ہے, اپنا کلام کنوے کر رہا ہے جو لوگوں کی سماعتوں تک تو جاتا ہی ہے, لیکن پھر ان کے دل میں بھی اترتا ہے. تو ہم پر فرض ہے کہ ہم ایسا کچھ کہیں, کچھ ایسا کہہ جائیں جو لوگوں کے دلوں پر صدا اثر رکھے. کیا بات. اور لوگ نام یاد رکھیں کہ بھئی ہاں فلاں شاعر نے جو ہے وہ یہ کہا تھا, اور یہ پازیٹیو امپیکٹ چھوڑ کر جائیں. میں تو کہتے ہیں کاش تیرے دل میں اتر جائے میری بات, وہ حساب ہے. اچھا, کبھی کبھی انہوں نے کہا کہ ہر طرح کی شاعری جو ہے وہ عکاسی کرتی ہے ہمارے معاشرے کی, ہمارے دلوں کی, ہمارے ذہن کی, اور کبھی کبھی ہمارے لیے یہ جو شاعری ہے وہ میسج کنوے کرتی ہے. اور اگر ہم دنیا کے ساتھ جب چل رہے ہوتے ہیں یا کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہوتی ہے, جیسے ابھی فلسطین کی بھی لوگوں کے اوپر جو سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ بات چل رہی ہے, تو ہمیں وہ لفظوں میں ڈھال کر آگاہ کیا جاتا ہے, بتایا جاتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے, اور غربت کے اوپر بتایا جاتا ہے. اکثر جنگوں میں شاعری اور الفاظوں کے تھرو لوگوں کے اندر جذبے اجاگر کیے جاتے ہیں. اور جس طرح میں نے اسٹارٹ میں کہا کہ علامہ اقبال نے یوتھ کے لیے, نوجوانوں کے لیے بہت ساری شاعری جو موٹیویٹ کرتی ہے ہمیں, تو یہ ساری شاعری کا ہم ہمیشہ صرف محبت نامہ ہی نہیں ہوتا, بلکہ زندگی کی اسٹرگل کو اور زندگی کے اندر ایک روانی اپنے اندر رواں دواں کرنے کے لیے بھی یہ بہت ضروری ہے. یہ لفظوں کے جادو ہیں جسے کہتے ہیں. کچھ آ رہا ہے آپ کی طرف سے؟ میری طرف سے تو ابھی کیا, میں سوچ رہی ہوں ان کی طرف سے ہو جائے, میری طرف سے محبت نامہ ہو جائے گا, غلط ہو جائے گا. چلیں, آپ نے فلسطین کا تذکرہ کیا تو میں چاہتی ہوں کہ اس پلیٹ فارم کے تھرو فلسطین پہ 4 اشعار جو ہے لوگوں کی سماعتوں کی نظر کر سکوں. ایک طرحی مصرع تھا, اس پر لکھا تھا میں نے, ستم یہ ہے ستم پر ہر طرف خاموشی چھائی ہے, ستم یہ ہے ستم پر ہر طرف خاموشی چھائی ہے,
خدایا تو ہی بتلا دے کہاں تیری خدائی ہے، جو ہم ہوتے تو شاید ہار دیتے حوصلہ اپنا، حقیقت ہی ہے نا، حقیقت بات ہے. جو ہم ہوتے تو شاید ہار دیتے حوصلہ اپنا، سزایوں راہ حق پر ڈٹنے والوں نے جو پائی ہے، عجب ہے نا کہ مشرق سے صدائیں گونجنی تھی پر، عجب ہے نا کہ مشرق سے صدائیں گونجنی تھی پر، وہاں آواز کثرت سے تو مغرب نے اٹھائی ہے. ہم مغربی ممالک کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ واقعی ہم سے بہتر طریقے سے آواز اٹھا رہے کیا ہیں. بات ہے. یہ سب مظلوم و بےکس ہیں مگر ایمان تو دیکھو، یہ سب مظلوم و بےکس ہیں مگر ایمان تو دیکھو، کہ ہر بچے نے غم میں صبر کی آیت سنائی ہے، کہ ہر بچے نے غم میں صبر کی آیت سنائی ہے. بہت خوب انداز، بہت پیارا. اچھا جس طرح بالکل اسی جیسے ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے ندرت بھی کہ ہم جو عکاسی ہوتی ہے جو لفظوں کو، ابھی جیسے انہوں نے فلسطین کے لیے یہ بات کی تو یہ بس اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں اور ان کے لیے بہتری اللہ پاک بہتری کے دروازے کھولے. یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں. بریک کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس ہمارے ساتھ. ویلکم اگین گڈ مارننگ ود وینس میں ایک بار پھر ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اور ماشاءاللہ جو شاعرہ ہیں شہزین خوبصورت انداز میں اپنی شاعری سے گڈ مارننگ ود وینس کو انٹرٹین کر رہی ہیں انٹرٹینمنٹ چینل کو. اچھا جی ہم ان کی طرف چلتے ہیں لیکن اس سے پہلے ایک شعر اور پھر ان کی طرف چلتے ہیں. آج سبھی کی جو شاعرہ ہیں وہ اچھے طریقے سے جاگ گئی ہیں. ایسے چلیں. آئینہ کیا دے گا تمہاری شخصیت کی خبر، واہ. آئینہ کیا دے گا تمہیں تمہاری شخصیت کی خبر، کبھی میری آنکھوں سے دیکھو کتنے لاجواب. چلے جی ہم آپ کی طرف. اچھا شہزین کی طرف بڑھنے سے پہلے نا میں اب آپ نے ایک چیز کا ذکر کر ہی دیا یہ والی بات کا، تو میں بتاتی چلوں کہ آج انٹرنیشنلی ہسبینڈ اپریسیشن ڈے ہے. قدر دانی بالکل. آج جو ہے وہ جتنے بھی شوہر ہیں ان کو بیگمات کی طرف سے اپریسیشن ملنی چاہیے. اور یہ صحیح بات ہے بھائی، بہت کچھ جو ہے وہ شوہر برداشت کر رہے ہوتے ہیں، باہر جاتے ہیں اگر وہ جاب کر رہے ہیں تو وہ باس کی جھڑکیاں سن رہے ہوتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ڈفرینٹ پریشر ہوتا ہے ان پہ، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ اپنی جو بیگمات ہیں ان کو خوش رکھ سکیں، ان کی ہر ضروریات زندگی کو پورا کر سکیں، اپنی چیزیں چھپا کے، اپنے درد چھپا کے یا اپنی جو فیلنگز ہیں ایموشنز ان کو ہائڈ کر کے وہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ ان کی جو بیویاں ہیں وہ ان سے اچھے طریقے سے پیش آئیں اور وہ اس طرح سے ان کو ایک اچھا انوائرمنٹل، ایک اچھا دوستانہ ماحول دے سکے. تو جی دنیا بھر کے جتنے بھی ہسبینڈز ہیں ان کو آج گڈ مارننگ ود وینس کی طرف سے ایک اپریسیشن سلام کہ وہ اپنی بیگمات کے لیے بہت سارے یعنی کہ جو یہ شعر میں نے سنایا ہے یہ ڈیڈیکیٹ ہم تمام ہسبینڈز ایسا کر لیتے ہیں کہ بھائی یہ ساری ان کی وائف کی جانب سے ایگزیکٹلی ان کی وائفوں کی جانب سے ساری بیگمات کی طرف سے سارے شوہروں کو جو ہے وہ یہ شعر ڈیڈیکیٹ کر دیا گیا. شہزین آپ کچھ کہنا چاہیں گی سوال؟ ارے ندرت ایک ریکویسٹ ہے چھوٹی سی، ایک ریکویسٹ ہے آپ لوگ دونوں میری پیاری پیاری بہنوں ناراض نہیں ہونا. ناظرین لیں گے چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں. بریک کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس ہمارے ساتھ.
वंस अगेन वेलकम बैक, एक बार फिर से आप तमाम लोगों को वेलकम कहते हैं गुड मॉर्निंग विद वीनस में। और ये जी हमारा सेगमेंट है न्यूज़ अपडेट का। अच्छा, कभी कभी हम आपसे बहुत सीरियस वाली न्यूज़ शेयर कर रहे होते हैं, कभी कभी हम आपसे कुछ चिल वाली न्यूज़ भी शेयर कर रहे होते हैं, कि हम चाहते हैं कि एक प्लेटफॉर्म है वीनस एंटरटेनमेंट, उसके थ्रू आप तमाम लोगों को अपडेट रखा जाए। अपडेट इन अ सेंस कि आपके साथ जो है वो मस्ती मजाक हंसी मजाक वाली जो बातें हैं, ताकि आपका मूड थोड़ा सुबह सुबह लाइट हो, वो भी की जाए, लेकिन साथ ही साथ आपको उन तमाम हालात और वाक़यात से भी अपडेट रखा जाए जो कि हो रहे हैं इस वक्त। अगर पहली बात करें हम, जो कि अभी हम ऑफियर भी आपस में डिस्कस कर रहे थे कि जी इस्लामाबाद में ओले बरसे हैं, और ये गर्मी के मौसम में जो ओले बरस पड़े हैं, इससे बहुत रिलीफ बहुत सारे लोगों को मिला कि हाँ भाई चलो गर्मी कम हो गई, लेकिन साथ ही साथ भाईजान नुकसान भी तो बहुत सारा हुआ है। अगर हम बात करें गाड़ियों की, तो बहुत सारी ऐसी गाड़ियां हैं जिनके शीशे टूट गए, जिनकी जो है जिन पे डेंट्स पड़ गए, जिन पे बहुत सारी जो है वो चीज़ें, मतलब बहुत खर्चा हो गया है लोगों का। तो देखें, एक चीज़ है ये कुदरती चीज़ है, और अगर अभी हम कुछ दिन पहले देखें तो ये जो इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में और पेशावर के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के झटके भी महसूस किए गए थे, उनका जो अगर हम रेक्टर स्केल पे उनकी शिद्दत की बात करें तो ऑलमोस्ट 4.5 थी। अच्छा, हम जब छोटे होते थे तो हमें ये चीज़ पता नहीं होती थी कि 4.5 का बेसिकली मकसद क्या है। तो कभी कभार ऐसा भी होता था कि कुछ आपस में हम दोस्त बैठे होते तो हम कहते थे बस 4.5, लेकिन उस वक्त हमें पता नहीं था। अल्लाह पाक जो है वो सबको जो है वो महफूज रखे इन सारी चीज़ों से। और आज अब हम जब देखते हैं कि यार 4.5 रेक्टर स्केल पर शिद्दत है, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं रिलेट लोग कर देते हैं ना कि अमाल, कहीं के अमाल बुरे हैं, लोगों के बारे में नहीं सोच रहे, इंसानियत के बारे में नहीं सोच रहे, तो शायद इसलिए ये ज़लज़ले आ रहे हैं, शायद इसलिए ये ओले बरस रहे हैं। लेकिन दर हकीकत ऐसी बात ठीक है, हम किसी हद तक मानते हैं इस चीज़ को, लेकिन दूसरी तरफ दूसरा पहलू अगर देखा जाए तो इसका ताल्लुक हमारी ग्लोबल वार्मिंग से भी है, इसका ताल्लुक हमारे इन्वायरमेंटल चेंजेस से भी है, इसका ताल्लुक हमारे क्लाइमेट चेंजिंग से भी है। तो हमारे जितने भी एक्सपर्ट्स हैं, जितने भी लोग हैं, उनको चाहिए कि वो बेहतर तरीके से पूरी राखी करें कि भाई किस तरह से हम अपने इन्वायरमेंट को और मज़ीद अच्छा बना सकते हैं, अपनी चीज़ों को और मज़ीद बेहतर कर सकते हैं। और इसकी सबसे बड़ी जो चीज़ कही गई है वो ये कही गई है, चूँकि अब गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं, पाकिस्तान में तो गर्मियाँ ही ज़्यादा रहती हैं, सर्दियों का मौसम जो है हम कम देखते हैं। अगर स्पेसिफिकली कराची की भी बात की जाए तो यहाँ भी, तो हम ये कोशिश करें कि जितना ज़्यादा हो सके दरख्त लगाएं, पौधे लगाएं, अपने कराची को दोबारा से उसी तरह ग्रीनरी की तरफ वापस लेकर आएँ, जिस तरह से हमारा कराची जो है वो सरसब्ज एक शहर था। अब बहुत सारी जगहों पे हमने देखा है कि दरख्त काट दिए जाते हैं। जो दरख्त जो है वो आपके लिए, आपकी हेल्थ के लिए जो नुकसानदेह होते हैं, जिनसे आपको कुछ केमिकल्स रिलीज़ होते हैं, जिसकी वजह से आपकी हेल्थ इश्यूज़ होते हैं, उनको काटना या उनको वहाँ से डिमोलिश करना ठीक है, लेकिन बिला वजह कोई भी दरख्त जो है वो ना काटें, क्योंकि देखें ये जानदार हैं, सांस लेते हैं वो भी। और मेरा नहीं ख्याल कि अगर आप किसी जानदार चीज़ को अपनी जगह से उखाड़ रहे हैं, उसको एक तरीके से उसको मौत दे रहे हैं, तो आप कोई इंसानियत वाला काम करें। दूसरी तरफ अगर आएँ तो भाई आजकल सोशल मीडिया बड़ा एन है, और आप लोगों को पता है कि सोशल मीडिया पे बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं। मेरी भी बहुत सारी आईडीज़ बनी, बहुत से लोगों को मैसेजेस किए गए, इस तरह से सबके साथ बहुत सारे कोई ना कोई चीज़ें होती हैं। हमारी एक बड़ी मशहूर और मारूफ अदाकारा हैं जिन्होंने अब अपने जो साथ के लोग हैं, अपने जो वो लोग हैं जिन पे वो बड़ा बिलीव करती हैं, उनको बताया है कि भाई आप लोगों को मैं एक चीज़ बताने वाली हूँ, सोशल मीडिया पर दोस्ती का दिखावा जो है वो किस हद तक डेंजर हो सकता है। उन्होंने बताया कि सोशल मीडिया पे उन्होंने जिस तरह से अपनी दोस्ती मुझसे जाहिर की लोगों ने, वो उस तरह की नहीं थी, उनके असल रवैये कुछ और थे। जब मैं जाके उनसे बाकायदा तौर पे मिली तो फिर मैंने उनसे पूछा कि भाई आपसे सोशल मीडिया पे मेरी बात हुई थी तो आपने मुझसे इस तरह से बात की थी, लेकिन अभी जब मैं आपसे मिल रही हूँ तो आपका वे ऑफ टॉकिंग, आपका वे ऑफ कम्युनिकेशन कुछ और है। तो जी बताया गया कि वो फेक आईडीज़ थी। फेक आईडीज़ बहुत ज़्यादा बनना शुरू हो गई हैं, फेक आईपीज़ बहुत ज़्यादा बनना शुरू हो गई हैं। आपको एक ईमेल आएगा और आपको उसमें बताया जाएगा कि जी आपका जो पेज है या आपकी जो प्रोफाइल है वो एलिजिबल है मोनेटाइज होने के लिए। आप इस ईमेल एड्रेस पे क्लिक करें तो आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी और आप उससे जो है ना वो हमें एक मेल वापस भेजें तो आपकी प्रोफाइल पे आपको इतने डॉलर रिसीव हो जाएंगे, तो आप उसे अपने बैंक से कैश करवा सकते हैं, क्रेडिट करवा सकते हैं। यह मैं आपको इसकी अपनी पर्सनल एक एग्जांपल देती हूँ कि जब आपके पास वो मेल आएगी, वो मेल भी आएगी आपके पास किसी फॉरेनर आईडी से, बाकायदा उस पर डीपी भी शो हो रही होगी, बाकायदा जो है वो आप उसको देख भी रहे होंगे, उसकी प्रोफाइल भी देख रहे होंगे। जब आप उस ईमेल पे क्लिक करेंगे आपका अपना पेज ओपन हो जाएगा, आपकी अपनी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी, और उसके बाद जब आप उनके ईमेल पे आप वापस जैसे ही ईमेल भेजेंगे आपका पेज या प्रोफाइल हैक हो जाएगा, आपके एक्सेस सारी चीज़ें उनके पास चली जाएंगी और देन
यू वर लाइक बस ख़त्म, अब कुछ नहीं हो सकता। बहुत सारे ऐसे लोग जिनके मिलियन में फॉलोअर्स हैं उनके साथ भी ये हुआ है, और उन्हीं लोगों को टारगेट किया जाता है जिनकी रीच अच्छी हो रही है। तो बराए मेहरबानी जो लोग भी मुझे इस वक्त देख रहे हैं, अगर उनकी सोशल मीडिया रीच अच्छी है, अगर उनके पास ऑथेंटिक यूट्यूब की जानिब से, ऑथेंटिक फेसबुक मेटा की जानिब से, ऑथेंटिक इंस्टाग्राम पे तो खैर अभी अर्निंग और मोनेटाइजेशन स्टार्ट नहीं हुई है, ये जो 2 प्लेटफॉर्म्स हैं फेसबुक एंड यूट्यूब, अगर इनकी जानिब से आपके पास कुछ ऑथेंटिकली कोई ब्लू टिक के साथ आपके पास ईमेल आती है, तभी आप उसको रेक्टिफाई करें। अदरवाइज आप बिल्कुल भी कोशिश ना करें कि किसी भी ईमेल पे आप थोड़े से लालच के चक्कर में कि जी हमें इतने डॉलर रिसीव हो जाएंगे, ये हो जाएगा, हमारा चैनल मोनेटाइज हो गया, आप उसके चक्कर में अपनी एक इतनी मेहनत जो आपने सोशल मीडिया पे की होती है वो आप बर्बाद कर देते हैं। तो कोशिश करें कि बच के रहें, होशियार रहें और अपनी ज़िंदगी को अच्छे तरीके से गुजारें। चलते हैं वापस स्टूडियो की तरफ। ओवर टू यू सभी। जी माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। इस्लामाबाद में जिस तरह कहा कि ओले और इस तरह जो है ग्यालाबारी हुई है और बहुत सारा नुकसान हुआ है, लेकिन कुछ ज़लज़ले के झटके भी लगे हैं। तो अब ये कि एहतियात बहुत ज़रूरी है। बड़ी हैरानकुन बात होती है इतनी गर्मी में, इतनी हिद्दत में इस तरह का एकदम कुछ डिज़ास्टर आ जाए तो लोग ज़रा सा अपसेट हो जाते हैं, लेकिन हर काम में अल्लाह की बेहतरी है। और जिस तरह कराची में एक चीज़ बहुत ज़्यादा गर्मी ज़्यादा होती है और गर्मी ज़्यादा होती है और जो है मौसम जो है कूल ज़रा कम ही होता है, लेकिन मेरे ख़्याल में सबसे प्लस पॉइंट है जितनी आवाम बढ़ती चली जा रही है, लोग ज़्यादा होते चले, और हर ज़बान के जो लोग हैं, हर तबके के लोग हैं जो हमारे कराची में, सिंध में मौजूद हैं। लेकिन एक चीज़ की कमी मुझे बहुत शिद्दत से महसूस होती है, क्योंकि ट्रैफिक ओवरलोड हो चुका है बहुत ज़्यादा। लोगों की छुट्टी शाम को 5 बजे अगर होती है तो घर में जाते जाते उनको 9 बज जाते हैं। और फिर मज़ीद एक और प्रॉब्लम होती है, वो है गैस नहीं आ रही, पानी का मसला, बिजली का मसला। तो वो मेरे ख़्याल में वो किसी तरह भी ज़हनी तौर पे, अच्छा सबसे ज़्यादा फिर पता है इंसान का दिमाग डिस्टर्ब हो जाता है बहुत ज़्यादा। तो ज़्यादातर मैंने देखा है लोग डिस्टर्ब ज़हनी तौर पे इरिटेट बहुत हो जाते हैं, छोटी छोटी बातों में घर में लड़ाई होने लग जाती है, और फिर हस्बैंड मियाँ बीवी की, बच्चों की, तो ये तमाम चीज़ें डिस्टर्ब कर देती हैं। तो मेरे ख़्याल में अगर हम बुनियादी चीज़ों को देखें तो हमारी यहाँ पर एनवायरनमेंट का भी, और ख़ास तौर पे तमाम जितनी भी प्लांटेशन है हमारे शारे फैसल पे है, वो डे बाय डे बड़े बड़े बैंक्वेट्स नज़र ना आने की वजह से, जो सर्विस रोड कहते हैं वो उसके ऊपर होता है, तो उसकी वजह से वो लोग क्या करते हैं, बड़े बड़े दरख्तों को काट देते हैं, जिसकी वजह से भी नज़र आना चाहिए। उसकी वजह से हमारे तमाम लोगों को एक अच्छे हरियाली वाले कहते हैं ना जगहों को महरूम कर देते हैं। हमारे कराची में एक और चीज़ मैंने बहुत कमी, अभी जी लोगों ने पिकनिक प्लेसेस को फार्म हाउस में कन्वर्ट कर दिया है। अब हम एक घर से निकलते हैं दूसरे घर में चले जाते हैं, लेकिन हम अपने जितने भी पिकनिक प्लेसेस हैं उस तरह नहीं है। मॉल्स में चले जाते हैं बच्चों को अरीना में, और वहाँ पे जो है राइड्स दे देते हैं, लेकिन मैं अभी भी ये कहूँगी कि खूबसूरत पार्क होने चाहिए, वहाँ पर राइड्स हों, और जितनी भी कोशिश करें। बच्चे बहुत दूर दूर तक जाकर गेम्स खेलते हैं, लेकिन हमारे पास अभी भी वो एनवायरनमेंट नहीं है जो कराची डिज़र्व करता है। आप सी साइड चले जाएं तो वहाँ गंदगी गलाजत बहुत ज़्यादा है, लोग खा के वहाँ फेंक रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि अगर हम इतने वेल सेटल जिससे बोलते हैं, कराची जो है ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करने वाला है, इतने अच्छे पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन उसके ज़्यादा मैंने जो है नॉर्दर्न एरिया या केपी के में बहुत विज़िट किया है। मैंने हुंजा, कागान, नारान, मानसेरा, अताबाद लेक और मॉन्डेड झील साफुल मलूक, लेकिन यकीन करें मैंने 2 चीज़ें वहाँ नहीं देखी। एक गंदगी नहीं देखी और न गंदगी का ढेर देखा। मैं हैरान हूँ वहाँ कौन सी एजुकेशन दी जाती है, वहाँ कौन सी अवेयरनेस दी जाती है। यकीन करें मैं इतना ट्रैवल किया मैंने, लेकिन मैंने इस तरह की चीज़ें नहीं देखी। लेकिन कराची मुझे नहीं पता हम कितने वेल एजुकेटेड हैं, हम इतनी नॉलेज रखते हैं, उसके बावजूद आप यकीन करें मैं और आप, हम ऐसे हैं कि हम गाड़ी ड्राइव करते हुए शॉपर बाहर फेंक देते हैं, हम जूस पीते हैं और वो फेंक देते हैं। हम आप रेस्टोरेंट में चले जाएं, हम किसी जगह पर भी चले जाएं, आप यकीन करें बुरा हाल है। लेकिन सिर्फ ये हमें अपने हाथों से करना पड़ेगा, तब जाके ये सारे मसले हल होंगे, अगर हमें आने वाली नस्लों को सेव करना है। लेट्स सी, यहाँ लेंगे एक छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद वीनस हमारे साथ।
ونس اگین ویلکم بیک. ایک بار پھر سے آپ تمام لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں گڈ مارننگ ود وینس میں. اور بھائی بات کی جائے اگر کپڑوں کی اس حوالے سے بات کی جائے, تھوڑی میری بہنیں دیکھ رہی ہوں گی جو آج ساری وہ سوچ رہی ہوں گی کہ بھائی خوبصورت سے ڈریسز جو ہے وہ ویئر کیے جا رہے ہیں, تو ذرا ان کو بھی بتا دیا جائے کہ بھائی کیا ہے, کون سا برانڈ ہے, کس کی کلیکشن پہنی ہے. تو جی آپ نے دیکھا تھا ہمارے مارننگ شو گڈ مارننگ ود وینس میں بھی جو ہے وہ کچھ دن پہلے شریک ہوئی تھی ہیرا عدنان, جو کہ بڑی بہترین ڈیزائنر ہیں. ان کا یہ ڈیزائن کیا ہوا ڈریس جو کہ آج میں نے ویئر کیا ہوا ہے, جبیز کلیکشن کا یہ ڈریس ہے. تو اگر آپ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ یہ ڈریس آپ کے وارڈروب میں ایڈ ہو جائے تو آپ نے بھی کانٹیکٹ کرنا ہے فوراً جبیز کلیکشن سے, ہیرا سے, تاکہ وہ بھی یہ زبردست سا ڈریس جو ہے وہ آپ تمام لوگوں کی وارڈروب میں ایڈ کر سکیں. آپ سبھی یقیناً آپ کو یاد ہوگا کہ ہیرا آئی تھی ہمارے پاس اور انہوں نے بڑے ڈریسز بھی دکھائے تھے اپنے پیارے پیارے. نہیں زبردست, آج آپ کا جو ہے ڈریس بہت خوبصورت لگ رہا ہے. بلکہ جبیز کلیکشن سے جو ڈریسز ماشاء اللہ ندرت ویئر کرتی ہے, کیری کرتی ہے, بہت خوبصورت. اچھا یہ بھی بہت ضروری ہے کہ جب ڈریس آپ پہنتے ہیں تو آپ کے باڈی پہ خوبصورت بھی لگنا چاہیے, آپ اس کو صحیح طرح ہینڈل کریں. اکثر لوگ ساڑیاں پہنتے ہیں لیکن ان سے کیری نہیں کیا جاتا, وہ ان کا فال کہیں اور جا رہا ہوتا ہے, پھر مزہ نہیں آتا. تو آپ پلیز اس پرسن جس نے اتنی محنت سے آپ کے لیے اگر ڈریس بنایا ہے اس کے ساتھ زیادتی نہ ہو, وہ بھی دکھ کر رہا ہو میں نے کس کو دیا اور کس نے پہنا. لیکن یہ بہت ضروری. لیکن آگے چلتے ہیں ہمارے ساتھ کیونکہ کنٹینیو چلیں گے. شہزین کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں گڈ مارننگ ود وینس میں. شہزین آپ کیا سنانا چاہ رہی ہیں, اب بتائیے. کھری کھری کے علاوہ نہیں, آپ نے ابھی کچھ دیر پہلے ذکر کیا تھا کہ انٹرنیشنل ہسبینڈ اپریسیشن ڈے ہے, تو اپنے ہسبینڈ کو اپریشیٹ کر لیتی ہوں تھوڑا سا. چلے تمام بگ مارٹ کی طرف سے تمام ہسبینڈز کو کر دینا پھر اپریشیٹ. تمام بگ مارٹ کی طرف سے تمام ہسبینڈز کو. تخیلات بھری کائنات تم سے ہے, واہ, تخیلات بھری کائنات تم سے ہے, میرے مزاج میں جو ہے ثبات تم سے ہے. واہ, محبتوں کا جہاں ذکر ہے وہاں میں ہوں, محبتوں کا جہاں ذکر ہے وہاں میں ہوں, جہاں جہاں ہے میری کوئی بات تم سے ہے. سفر بھی مجھ کو اذیت سے پاک لگتا ہے, سفر بھی مجھ کو اذیت سے پاک لگتا ہے, کہ صبح جیسی ہو آخر کو رات تم سے ہے. سخنوری میں مجھے معتبر کیا تم نے, سخنوری میں مجھے معتبر کیا تم نے, جو مل رہا ہے مجھے التفات تم سے ہے. سبیل عشق سے پانی پیا ہے جس دن سے, سبیل عشق سے پانی پیا ہے جس دن سے, یہ سانس سانس یہ ساری حیات تم سے ہے. کیا بات. اور آخری شعر, تمہارے ہاتھ میں دم بھی سکون سے نکلے گا, تمہارے ہاتھ میں دم بھی سکون سے نکلے گا, سمجھ رہے ہو نا یعنی نجات تم سے ہے, سمجھ رہے ہو نا یعنی نجات تم سے. ایک بار پلیز دوبارہ ریپیٹ کیجیے گا. تمہارے ہاتھ میں دم بھی سکون سے نکلے گا, سمجھ رہے ہو نا یعنی نجات تم سے. کیا کہنے. واہ شہزین آپ کو صرف اردو میں ہی آپ شاعری کر رہی ہیں, کوئی اور زبان میں بھی آپ کر لیتے ہو آرام سے شاعری؟ نہیں, صرف اردو. اچھا پنجابی سمجھ آتی ہے؟ سمجھ آ جاتی ہے تھوڑی بہت. جی جی. تو یہ ان خواتین کے لیے ایک شعر کہنا چاہوں گی جو بڑی شدت سے اپنے شوہروں سے پیار کرتی ہیں, اور اگر وہ شدت تلخ ہو جائے تو اس کی نفرت کی حد بھی اس شاعری میں جھلکتی ہے. تو میں یہ چاہوں گی کہ اگر اس کو ذرا دیکھیں اس شعر پہ. اور بھائی جان ان کے ہسبینڈ یہیں بیٹھے ہوئے ہیں, تو ذرا ابھی وہ بیچارے اس شعر کے بعد وہ بھی کہیں گے تھوڑا میں بیگم سے کبھی بھی ایسا کچھ نہ کروں, ان کو ڈچ نہ کروں, ورنہ یہی ہو جائے گا میرے ساتھ. چنگا ہوندا تینوں دل نہ دیندے, چنگا ہوندا تینوں دل نہ دیندے, دل دتا تے پھر ٹل نہ دیندے, تیری تھاں کوئی ہور ہوندا, تیری تھاں کوئی ہور ہوندا, قسم رب دی چھل نہ دیندے. آپ کو شاید سمجھ نہیں آیا, آپ کے ہسبینڈ مسکرائے. واہ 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 سبھی کیا بات کے بندہ اگر تم نے کہیں ادھر ادھر کی اینگی پینگی تو پھر پینگی پینگی ہو جائے گی. تو نیکسٹ کیا پیش کریں گے؟ اچھا کچھ سیریس سننا ہے محبت کے حوالے سے یا زندگی؟ چلے سنا دیں. جب اب میاں بیوی کی بات ہے تو محبت نہیں, لیکن یہ جہاں سے کہانی شروع ہوتی ہے نا پھر جہاں اینڈ ہوتی ہے نا, میں اس کو ذرا فوکس کرنا چاہ رہی ہوں. کسی تشنا زمیں کی رفتہ رفتہ پیاس ہو جانا, کسی تشنا زمیں کی رفتہ رفتہ پیاس ہو جانا,
ताज्जुब खेज जज्बा है किसी की आस हो जाना, मोहब्बत वहशतें तकसीम करने की कहानी है, बड़ा ही आम है इसमें उदासी रास हो जाना, यही एक सिलसिला जारी और सारी है अज़ल से क्यों, किसी से दूर होना फिर किसी के पास हो जाना। ये बिल्कुल हकीकत पर मबनी है। तजस्सुस टूट जाए तो नतीजा ये निकलता है, तजस्सुस टूट जाए तो नतीजा ये निकलता है, तेरा अनजान हो जाना मेरा हसास हो जाना। वाह वाह वाह। और आखिरी ये भी बिल्कुल हकीकत है। ये देखा भी है दुनिया में जो थोड़े साल गुजरे तो, ये देखा भी है दुनिया में जो थोड़े साल गुजरे तो, किसी महबूब की बातों का फिर बकवास हो जाना। अच्छा, यकीनन जो है ना वो शहजीन के हस्बैंड जिस तरह से मुस्कुराए हैं ना इस लास्ट वाले जुमले में, मुझे ऐसा लगता है मोहब्बत की एक मैंने देखा इश्क और मोहब्बत की कुछ कैटेगरीज हैं। होता है शादी से पहले कुछ और बिहेव है, तो वो उस वक्त मैंने देखा कि मर्द का ज्यादा रग़बत होती है, ये नेचुरल है। असल में हासिल और ला हासिल का चक्कर होता है ना। अच्छा, वो रग़बत इतनी ज्यादा होती है कि वो औरत उसके अंदर महव हो जाती है और कहती है यार मेरा कोई है जो मुझे इतना इम्पोर्टेंट और खास समझता है। औरत असल में फितरी तौर पर जो है ना हद से ज़्यादा इमोशनल है, मर्द है ना कहीं प्रैक्टिकल है। तो मर्द जो है ना वो उस टाइम पर इमोशनल हो रहा होता है जब ला हासिल होता है। एग्जैक्टली फिर जब हासिल हो जाता है ना तो उसके बाद मर्द प्रैक्टिकल हो जाता है, लेकिन औरत उसी स्टेट में रहती है, इमोशनली रहती है, तो इसलिए उसको हमेशा। लेकिन मैं समझती हूँ थोड़ा निकलना चाहिए औरतों को उस स्टेट से। हाँ, निकलना तो चाहिए। बहुत सारी ऐसी हैं जो कहीं ना कहीं मतलब किसी दूसरे जैसे वर्किंग वुमन है तो उनको डिफरेंट एनवायरनमेंट वगैरह मिलता है, अपने आप को बिजी कर लेती हैं, तो ऐसा हो भी जाता है। लेकिन जो इसलिए कह रही थी कि मोहब्बत इतनी जल्दी अच्छा औरत फिर एक्सेप्ट नहीं कर पाती ना यार, ये पहले तो तुम मुझे एक एक पल को मतलब मैं सिर्फ सोचती थी और तुम्हारी कॉल आ जाती थी, और एक एक आज तुम्हारी आवाज कम है, तुम्हें ये भी पता था बहुत कि तुम्हारी आवाज का लिटरली बहुत कम। बहुत सारी खवातीन इस वजह से डिप्रेशन में चली जाती हैं यार, मतलब अच्छा उसके बाद आपको तवज्जो नहीं मिलती ना, तो आपने बिल्कुल ठीक कहा कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स औरत को होने लगती हैं। फिर शौहर जो है वो उसको एक्सेप्ट, इसीलिए मैं कहती हूँ विजन वही दिखाए जो आगे बिल्कुल क्लियर हो, सब बाग ना दिखाएं, हकीकत पसंद होना चाहिए। बिला वजह ऐसे सुहाने ख्वाब दिखाने से क्या होता है कि प्रॉब्लम्स आती हैं। हाँ। अच्छा, ये सुहाने ख्वाब के अंदर होता क्या है, थोड़ा सा मैं लफ्जों में इसको, बिफोर मैरिज के अंदर क्या होता है, और ख़ास तौर पे इर्द गिर्द लोग कैसे कान खड़े करके बैठे होते हैं कि हम इसके बारे में क्या अभी ह्यूमर निकलना चाहिए या कुछ है, तो वो कहते हैं इनकार वो कर देता है इकरार से पहले। ये थोड़ा मिक्सिंग है थोड़ी सी, ठीक है जी। इनकार वो कर देता है इकरार से पहले, दरवाजा बना लेता है दीवार से पहले। ये शहर अजब शहर है, इस शहर में खबरें, ये शहर अजब शहर है, इस शहर में खबरें दीवारों पे आ जाती हैं अखबार से पहले। वाह वाह, बहुत उम्दा, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात, बहुत उम्दा, वाह सभी वाह। अच्छा, अब इसके जवाब में क्या आ रहा है यहाँ से? नहीं, ये कुछ वो थोड़ी हो रहा है भाई, अंताक्षरी नहीं, कुछ अच्छा सा कोई मतलब ऐसा मजेदार सा शायरा है भाई। हम तो यहाँ लिख लिख के कुछ ना कुछ कहीं से पकड़ धकड़ के लिख लेते हैं। ऐ मेरे दिल मेरे बेजार तबीयत वाले, वाह वाह, ऐ मेरे दिल मेरे बेजार तबीयत वाले, लोग खोने के नहीं होते मोहब्बत वाले। वाह वाह। मैं ज़मीं बोस हुई हूँ तो कहीं अब जाके, रास्ता देखते रहते हैं मेरा छत वाले। वाह वाह। रेत थी मुझको बड़ी जल्द किया है सोना, मुझ पे आसार नुमाया है करामत वाले। कौन आएगा मेरे बाद तेरा दिल रखने, कौन पूछेगा ए मजजूब सी हालत वाले। दिल लगा बैठा है एक राह का साकिन कोई, मेरी फितरत में मगर शौक हैं हिजरत वाले। आह भरती हुई दुल्हन की खबर ली ही नहीं, नाचते गाते हुए रह गए संगत वाले। खुद को कमतर न समझ रंग की निस्बत से कि तू खूबसूरत है बहुत सांवली रंगत वाले। क्या बात है, क्या बात है। दफातन खुद को बदल डाला मगर दिन अब भी, ये वही बात आ गई। दफातन खुद को बदल डाला मगर दिन अब भी, हाफजे से नहीं जाते तेरी आदत वाले। बहुत शुक्रिया जी। आप कुछ सुनाना चाह रही थी? ऐसा लगता है कि एक औरत अपने शौहर को ये दो अल्फाज कह रही है, अगर ब्रेक की तरफ नहीं जा रही तो कह दूं,
अच्छा जी, एक ब्रेक की तरफ चलते, उसके बाद जरा सा बताते हैं कि एक औरत अपने शौहर से क्या तलबगार है और क्या चाहती है, लेकिन यहाँ पर लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद वीनस हमारे साथ। वेलकम अगेन गुड मॉर्निंग विद वीनस के साथ एक बार फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इंटरनेशनल लेवल पर हस्बैंड्स सेलिब्रेशन जो भी आप समझें वो आप एंजॉय कर रहे हैं सब। अच्छा, लेकिन औरत की बात कहीं से भी मिस हो ही नहीं सकती। आप यकीन करें, औरत के अंदर जैसे मैंने कहा ना कि सब सलाहियतें मौजूद हैं। वो एक माँ भी है, बेटी भी है, बहन भी है, और वो किरदार निभा रही है साथ साथ हर लेवल का बच्चों के साथ। अच्छा, वो अपनी तकलीफ़ कन्वे नहीं कर पाती। अगर अपने हस्बैंड, वो फिर सोचती है यार ये थका हुआ है, इससे आगे क्या बात करूं। फिर वो बच्चों को भी खुद ही लीड कर रही होती है। हस्बैंड बेशक जॉब करते हैं, उनका क्राइटेरिया सुपर्ब है, हम जब हस्बैंड डे की बात करें, लेकिन वो जब घर में आते हैं, लेकिन एज़ कम्पेयर एक औरत अगर जॉब से भी आती है तो सबसे पहले वो फ्रिज खोलेगी, चीज़ें देखेगी, किचन में क्या है, ये खाना पकाना, मेरे बच्चों ने खाना खाया। ये वो हस्बैंड की वो क्वालिटी नहीं हो सकती। और औरत कभी भी अपनी बात कन्वे नहीं करती ज़्यादा, जिससे घर का माहौल ख़राब हो जाए। और अगर इंडिविजुअली रहती है तो 100% अपने पे ही वो लेती है कि मैं इंडिविजुअली रहती हूँ तो सारी जिम्मेदारियाँ मुझ पर ही हैं। तो मैं एक औरत की फीलिंग का इज़हार करी हूँ, लेकिन उसको भी एक पल चाहिए कि कोई आके उससे कहे मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मलाल है मगर इतना मलाल थोड़ी है, मलाल है मगर इतना मलाल थोड़ी है, ये आंख रोने की शिद्दत से लाल थोड़ी है। बस अपने ही वास्ते फिक्रमंद है सब लोग, बस अपने ही वास्ते फिक्रमंद है सब लोग, यहाँ किसी को किसी का ख्याल थोड़ी क्या है। बात है, वाह, क्या बात है, वाह। चले, अच्छा शाज़ीन, क्योंकि हस्बैंड अप्रिसिएशन डे है, वो कनेक्ट भी कर लिया हमने साथ ही, और आपके हस्बैंड भी हैं, आपने बताया कि उनसे परमिशन भी ली, शायरी का उनसे पूछा भी, तो इंटरेस्ट है उनको आपकी शायरी में? कभी कहते हैं कि यार कुछ लिख दो या मतलब कुछ सुना दो? पहले नहीं था, पहले बिल्कुल भी नहीं था। मैं खुद इनको इनके हवाले से कहती भी थी दूसरों को कि भाई ये बेज़ौक़ है, ये नहीं आते। नहीं, पहले बेज़ौक़ थे, अब बाज़ौक़ हुए। वाह। फिर हुआ ये कि पहले तो मुझे ड्रॉप कर देते थे, ये मुशायरे वगैरह होते थे तो उनमें इवेंट्स में, और कहते भाई मुझे आप समझ नहीं आ रही, मुझे समझ नहीं तू आ रही। जान तेरा काम जाने वो वाला सीन। लेकिन ये कि फिर इन्होंने आहिस्ते आहिस्ते मेरे साथ आना स्टार्ट किया, जब खुद से ऑब्ज़र्व किया, खुद सुनना स्टार्ट किया तो इनका इंटरेस्ट डेवलप हुआ, फिर बाकायदा ये बाज़ौक़ हुए। और अब जो है ना माशाल्लाह सुनते हैं तो अप्रिशिएट भी करते हैं। घर में अलग से नहीं सुनते, मुझे कहते हैं कि प्रैक्टिस करनी हो तो मेरे सामने सुना दिया इसी करो। बात एक और हो जाए। अच्छा, हम वही बात कर रहे थे कि मोहब्बत से ज़रूरी होता है कि औरत को पुकारा जाए एटलीस्ट। बिल्कुल। उसी तनाजुर में एक गज़ल है, वो जिसे खाम ख्याली का हुनर जचता है, वो जिसे खाम ख्याली का हुनर जचता है, अपनी आँखों को वही तंग नज़र जचता है, रेशमी लम्स दे साया दे सुकून दे मुझको, रेशमी लम्स दे साया दे सुकून दे मुझको, सच कहूँ तुझ पे यही कारे शजर जचता है, सच कहूँ तुझ पे यही कारे शजर जचता है, मैं वो तितली हूँ कि जो रक्स को ना है तुझ पर, तू वही फूल के जिससे ये नगर जचता है,
ورنہ لگتا ہے کہ مدفن ہے کئی زندوں کا. ماں نظر آتی ہے جس گھر میں وہ گھر جچتا ہے. ساتھ محبوب ہو ٹیڑھے ہوں پہاڑی رستے تو بھی کچھ غم ہی نہیں سارا سفر جچتا ہے. گھر کے کاموں میں وہ جو خود کو بھلا بیٹھی ہے وہ سنور جائے گی تم کہہ دو سنور جچتا ہے. ارے واہ کیا گھر کے کاموں میں وہ جو خود کو بھلا بیٹھی ہے وہ سنور جائے گی تم کہہ دو سنور جچتا ہے. بہت شکریہ. کیا بات ہے شرین, آپ نے مجھے صحیح فالو کیا ہے اور آپ نے آج ساری محفلیں لوٹ لی ہیں. بہت بہت شکریہ. بہت اچھا لکھتی ہیں آپ, اور وہ میں سمجھتی ہوں کہ ایک پوئٹس کے لیے نا الفاظوں کا چناؤ ایسا ہونا چاہیے جو کہ عام آدمی بھی سمجھ سکے. اب وہ ایسا تھوڑی ہے کہ آپ نے بہت مشکل ٹپیکل اردو کے ورڈز اگر یوز کیے ہیں اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو ان کو سمجھانے میں بھی ٹائم لگے کہ جی میں یہ کہنا چاہ رہی تھی. بالکل سمجھ آنا. اچھا آپ کا اپنا پرسنل موڈ شاعری کا فیوریٹ کہ مجھے اس موڈ پہ لکھنا پسند ہے زیادہ؟ مجھے بیسیکلی جو ہے نا وہ آمد کا چکر ہوتا ہے, تو بس کبھی کچھ اس طرح کا شعر میں سمجھتی ہوں کہ آمد ہوئی ہے تو میں نے ڈالا. کسی بھی گایا ہے ترنم میں نے اپنی نعتیں وغیرہ پڑھتی ہوں ترنم میں. لیکن آپ کی آواز بہت پیاری ہے. ہاں اچھا کوشش کرتی مطلب بولنے سے بھی ہاں ایک لگتا ہے فیلنگ کہ اگر آپ اس کو ترنم میں بھی اگر آپ اپنی غزلوں کو نظموں کو اپنے کلام کو اگر اس میں لفظوں کو ذرا سا ترنم میں ڈالیں تو وہ بھی کانوں کو جو ہے بڑی اچھی لگے گی, سرور بڑی. کوشش کر کے دیکھیں, کوشش ضرور کیجیے گا. جیسے آپ نے بار بار کہہ رہی تھی نعت, تو اس کا مطلب ہے آپ کی وائس ہے ایسی جو آپ آگے ڈیلیور کر سکتی ہیں. اچھا اکثر ہم لوگ جو ابھی آپ کی شاعری سن رہی تھی بڑی پیاری, اور ہسبینڈ کے حساب سے جیسے ندرت نے کہا کہ ہم انٹرنیشنل لیول کو اس کو اور کوئی سر یہی کمی رہ گئی تھی. اب میں سوچی کون سی ایسے ڈے ہے جو رہ گیا ہے, فادر ڈے, مدر ڈے اور ویلنٹائن ڈے, پتہ نہیں کون سا ڈے. تو یہ تو بس ایک فیکٹ ہے, ورنہ تو میں سمجھتی ہوں نہ مدرس ڈے ماں کا کوئی ایک دن ہے, نہ باپ کا کوئی ایک دن ہے, نہ ہسبینڈ کا کوئی ایک دن ہے. کوئی دن نہیں, آپ جب بھی کر سکتے ہیں. ساس سسر کی بڑے پھڈے ہوں گے, دیکھنا کہیں گے ہم ہی نہیں ہیں. مدر ان لا ڈے بھی ہوگا کسی دن. مدر وہ ہے لیکن وہ پھر بھی کہیں گے میں ساس ہوں, میرا نام میرا بھی ہونا چاہیے یا سسٹم. اچھا لیٹس سی, اکثر لفظوں کو جب ڈھالا جاتا ہے شاعری میں, اور شاعری کو پھر ایک ترنم میں اور پھر غزل, اور اکثر ہم جب گانے وہ ابھی بھی پرانے گانے اگر ہمارے ذہن میں آتے ہیں تو وہ گنگنانے کو دل کرتا ہے. بالکل ایسے ہی جیسے آپ نے کہا وہ گانا ہے نا, جس طرف آنکھ اٹھاؤں تیری تصویر آئے, نہیں معلوم کہ یہ خواباں ہیں کہ تعبیراں ہیں. بڑے پیارے پیارے جو یہ شعر ہیں وہ اس وقت جیسے مہدی حسن صاحب یہ لوگ گاتے تھے تو بہت اچھا لگتا تھا. یہ جھکی جھکی نگاہیں انہیں میں سلام کہتا, یہیں اپنی صبح کر دوں یہیں اپنی شام. دیکھا جائے تو یہ پہلے شعر بنا ہوگا, پھر مہدی حسن صاحب نے اس میں اپنا سر ڈالا اور جاویدہ کر دیا. اور اگر بات کی جائے جس طرح سے آپ نے بھی کہا کہ آپ ماحول کے حساب سے بھی لکھتی ہیں اور آپ انسپریشن بھی کرتی ہیں, تو اگر ہم جیسے سبھی نے بات کی گانوں کی, تو اسی طرح سے اگر نیارہ نور جی کی بات کی جائے تو انہوں نے غزل جو گائی ہے, جذبہ دل گر میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے, منزل کے لیے 2 گام چلوں اور سامنے منزل آ جائے. کیا بہت آپ سوچ رہی ہوں گی یار میں شاعرہ ہوں اور یہ دونوں جو نہیں, بڑا مزہ آتا ہے اس طرح بازوق سامعین آپ کی وجہ سے, آپ کی ویوز آئی, ہاں آپ کی جو وائبز ہے نا وہ ہمیں پازیٹیولی ٹرانسفر ہو رہی ہیں اور ہمارے اندر کی جو شاعرہ ہیں وہ جھانک رہی ہیں. جی کیا اب سنانا چاہ رہی ہیں شہزین؟ اب بس زندگی کی حقیقت کی حوالے سے ایک نظم ہے, غزلیں تو بہت ہو گئی, تو ایک نظم سناتی ہوں جس کا ٹائٹل ہے, عنوان ہے رائگانی کا دکھ. اوکے. جو آپ کا انٹرو میں نے سنا تھا سبھی, جس میں آپ کہہ رہی تھی کہ ہمیں افسوس کرنا نہیں چاہیے, لیکن بہت سارے لوگ اس مایوسی کا شکار ہوتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوا ویسا نہیں ہوا, اور ہم میں سے بہت سارے ایسے ہیں جو ایسا ہی سوچتے ہیں جیسے میں نظم میں بیان کرنے لگی ہوں. زیس کے کل جو 4 دن ہے نا, زیس کے کل جو 4 دن ہے نا, ان میں ایک وقفے کم سے نہیں سمجھیں, ایک نظر شباب ہوتا ہے, ایک گزرا ادھیڑ عمری میں, ایک ضعیفی کا باب ہوتا ہے. عقل تھوڑی شباب میں آئی, کم سنی تو گزر گئی یوں ہی, عقل تھوڑی شباب میں آئی, زیس تب سے عذاب میں آئی. وقت جتنا بھی تب سے گزرا ہے, وقت جتنا بھی تب سے گزرا ہے, زیس کے ناسپاس لوگوں پر وہ پلٹ کر کبھی نہیں آتا. کوئی یہ دکھ نہیں بھلا پاتا اور بس کام چلتا رہتا ہے. 4 دن کا حساب سادہ ہے,
کام چلنے کی ہے خوشی لیکن رائے گانی کا دکھ زیادہ ہے، رائے گانی کا دکھ زیادہ ہے۔ کیا واہ، آپ کی اس خوبصورت سے مجھے اس میں میرے پاس ایک چھوٹا سا شعر، ایک دو لفظوں کا ہے، زیادہ نہیں۔ کہتے ہیں نا کہ واقعی میں ایک انسان کی زندگی کا ڈیزاسٹر کبھی آ جاتا ہے تو ہم لوگ گھبرا جاتے ہیں، اور کچھ لوگ بناوٹ کے طور پہ بھی پریزنٹ کیے جاتے ہیں، اور ہمیں دل رکھنے کے لیے کبھی کبھی یہ جملے بڑے مجھے تضاد لگتا ہے، کبھی کہتے ہیں دل رکھنے کے لیے یہ بات کہہ دو، کبھی کبھی ایسے کہتے ہیں، اور کچھ لوگ اتنے وہ ہوتے ہیں کہ وہ ان کا دل رکھنے کے لیے نہیں بلکہ ان کو تکلیف دینے کے لیے پیدا ہوتے ہیں۔ اگر دل میں رکھو تو دل سے رکھو، اگر دل میں رکھو تو دل سے رکھو، ورنہ دل رکھنے کے لیے دل مت رکھو۔ واہ، یہ بڑی ایسا ہی ڈیپ بات ہے جو بڑی لوگوں کو بات ہے، سمجھ آنی واقعی چاہیے۔ ایسا ہی۔ بالکل کبھی کبھی ہم ایسا بھی ہماری لائف میں ہوتا ہے کہ ہم بات کچھ اور کہہ رہے ہوتے ہیں، یہ میاں بیوی کی میں بات کہہ رہی ہوں کہ وہ شاید سمجھتے ہیں کہ میری بیوی کو کچھ نہیں پتا، جب وہ آپ کی طرف متوجہ ہوتی ہے تو اس کا مطلب اس کو سب پتا ہے۔ پتا ہے۔ لیٹس یعنی کہ ایک چھوٹی سی بریک، نہیں، بریک نہیں، خداحافظ کرنا ہم نے۔ اشارے ایسے سے، او مائی گاڈ، اچھا جی چلو کوئی بات نہیں، وہ اٹھ گئی۔ جی تو آج کا جو شو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچا ہے، لیکن شہزین آپ کا بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھا جو ہے ہمارا ساتھ آپ لوگوں دیا۔ کو بہت شکریہ، بہت اچھی ہوسٹ رہی تھینک یو سو مچ۔ اور بھائی اسی کے ساتھ ہی آج کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، ہم انشاءاللہ آپ سے ملاقات کریں گے دوبارہ کل۔ دیکھتے رہیے وینس انٹرٹینمنٹ۔ گڈ مارننگ ود وینس۔